डिनाइल इन्होंने कहा कि हम आपको बताते हैं कि जी इनको तो पता ही नहीं कितने लोग हैं। मैं जरा इनको नाम पढ़ के सुनाती हूँ, ये जितने मर्जी सुमन बुकमन हो जाएं, फर्क तो इनको कोई नहीं पड़ना। मुझे पता है कि ये खैर से हुकूमत जो है 8 फरवरी को वोट चोर भी थी, इलेक्शन चोर भी थी, मैंडेट चोर भी थी, अब तो ये लाश चोर और कफन चोर भी हो गई है। ये जरा सुने स्पीकर साहब, सरदार शफीक लुंड जिसका डेरा गाजी खान से ताल्लुक है शहीद हो गया, अनीस सती शहीद जिसका मरी से ताल्लुक है शहीद हो गया, इमरान अब्बासी शहीद जिसका हरिपुर से ताल्लुक है शहीद हो गया, मोहम्मद इलियास शहीद और अगजई जो कि कोहाट से ताल्लुक है वो शहीद हो गया, मलिक सदर अली शहीद जिसका मर्दान से ताल्लुक है शहीद हो गया, मोहम्मद अली शहीद जिसका 4 सदर से ताल्लुक है शहीद है, अब्दुल रशीद शहीद किला सैफुल्ला से उसका ताल्लुक है सर शहीद हो गया, अहमद वली शहीद जिसका पेशीन से ताल्लुक है शहीद हो गया, ताजुद्दीन शहीद 4 सदर से, अब्दुल कादिर शहीद एबटाबाद से, तारिक खान शहीद शांगला से, मुबीन मलिक शहीद जिसका ताल्लुक सर एबटाबाद से है। अब सर ये इसको डिनाई करना चाहते हैं कि जी कोई शहीद नहीं हुआ। मैंने इनको जो है ये सर आप भी शाह हैं, हम सब मुसलमान हैं, हमारा जितना भी प्यारा कोई इस दुनिया से जब चला जाता है ना सर हम अल्लाह के हवाले कर देते हैं, वो हमारे लिए ना बहन भाई नहीं रहता। हमने उसका जनाजा पढ़ के मुसलमानों ने के नाते उसको कब्र के नीचे मट्टी के नीचे देना होता है। सर ये तो इस कदर बेहिस हुकूमत है, इस कदर बेशरम बेहया हुकूमत है। सर सरदार शफीक खान लुढ़ के जिसका डेरा गाजी खान से ताल्लुक है, 4 दिन तक सर उसकी लाश उसके अंदर हॉस्पिटल के अंदर पड़ी रही। ये फिडेविट लिखवाते रहे कि नहीं इसका तो एक्सीडेंट के अंदर जो है ये चला गया दुनिया से। तो सर इन्होंने तो लोगों को दफनाने भी नहीं दिया। इस कदर डिनाइल क्या आंखें बंद करके खड़े हुए हैं। सर एक एक शहीद की कहानी अगर मैं आपको बताना चाहूं, इनको पता भी है कि नजरिया क्या होता है, इनको पता भी है कि बहादुरी क्या होती है, क्योंकि हमें तो पता है जब इनको पर मुश्किल वक्त आता है ये जूते छोड़ के लंदन भाग जाते हैं, दुबई भाग जाते हैं, जद्दा भाग जाते हैं। वो तो सर मेरा लीडर है, वो तो सर मेरा लीडर है, मेरे कारकुनान है, मेरे वर्कर है, जो सर यहाँ पे जात पात को छोड़ के सर नजरिए की खातिर डी चौक आए थे और फिर सर इनकी बेहिसी देखे हर शख्स ने सर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हर शख्स ने सर प्रेस कॉन्फ्रेंस की मजाक उड़ाने के लिए शहीदों को भी सर इन्होंने शक किया। मैं तो समझती हूँ तो मुसलमान कहना भी जायज नहीं है कि अंधेरे में 12 घंटे सर इन्होंने बिजली बंद करके निहत्थे लोगों के ऊपर गोलियां चलाई और आके यहाँ शीखियां मारते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि यहाँ तो कोई शहीद ही नहीं हुआ। हर वक्त का डिनाइल। क्या सर इन्होंने अल्लाह को मुंह नहीं दिखाना, इन्होंने वापस हलकों में नहीं जाना, इन्होंने वोट नहीं लेना, या सर हर दफा इन्होंने कार की डिग्गी में बुरका पहन के बूट पॉलिश करके इन्होंने हुकूमत लेनी है। और सर वो कहते हैं ना बड़ी कि मुझसे पूछते हो कि करबला कैसी थी, जो मेरे वतन का हाल है बस ऐसी थी। जब हम सर किसी वाक़े से इनको ताल्लुक देते हैं तो फिर सर इनको मजहब याद आ जाता है, ये फिर फतवे लगाने शुरू कर देते हैं। लेकिन सर हम यहाँ पे मेरा लीडर और हम लोग खड़े हैं। सर परसों से मैं इनका सर मैं देख रहा हूँ कि इनकी सारी कुर्सियां खाली, ये समझते हैं कि हम कहीं छुप जाएंगे तो हमसे कोई सवाल नहीं करेगा। सर सवाल तो हम इनसे करते रहेंगे। सवाल हमारा आज भी यही है डंके की चोट पे कि 26 नवंबर को निहत्थे लोगों के ऊपर डी चौक में आपने गोली क्यों चलाई, ये सवाल सर हम आपसे करते रहेंगे। अब सर हमने इनसे कहा कि हम आपसे मुज़ाकरात करते हैं। अच्छा सर मुज़ाकरात पे मैंने देखा है हुकूमत कर रहा है, सर कोई सुल्तान राही बन गया है, कोई जग्गा बन गया है, लगता है सर कोई पंजाबी फिल्मों के हीरो हैं। सर ऐसा अजीब एटीट्यूड है कि इसको तो हुकूमत कहना भी जायज नहीं है। मेरा लीडर सर 500 दिन से बेगुनाह इस वक्त जेल के अंदर काल कोठड़ी में, और सर मेरा लीडर जब काल कोठड़ी में सर उसको किसी से मिलने नहीं देते, एक्सरसाइज करने नहीं देते, टीवी देखने नहीं देते, अखबार नहीं देते, सर उसके बच्चों से उसको बात नहीं करने देते, आइसोलेशन में सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है। लेकिन फिर भी सर जब मेरे लोग मेरी पार्टी के लोग शहीद हुए तो सर मेरा लीडर इतना मैच्योर है, मेरा लीडर इतना बहादुर जिदार है कि सर उसने तो अपनी जाति कोई चीज भी आपसे नहीं मांगी। आपसे उन्होंने कहा कि हमें फिर भी हम डायलॉग पे जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, इसलिए हम डायलॉग की उन्होंने कमेटी बना दी। और हमने आपको कहा है सर डायलॉग तो हम मुल्क के मफाद में करेंगे, लेकिन जो शहीदों की बात है उससे हम पीछे नहीं हटेंगे। जो आपने 8 फरवरी को हमारा मैंडेट चोरी किया हम इससे पीछे नहीं हटेंगे।
جو میرے لیڈر سمیت بے گناہ لوگ اس وقت جیلوں کے اندر ہے سر، ہم اسے پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور سر یہ جو آپ ترمیمیں یہاں پہ کرتے رہتے ہیں ہمارے ایم این ایس کی مائیں بہنیں بیٹیاں اغوا کر کے اپنے مفاد کی، ویسے تو سر پورے ایوان میں ہمیں کوئی منسٹر یا فارم 47 والا وزیر اعظم نظر نہیں آتا سر. جس دن کسی کے کہنے کے اوپر انہوں نے یہاں پہ شفہون مارنا ہوتا ہے ان کے اوپر تو سر تو ماشاءاللہ پھر بھیڑ بکروں کی طرح یہاں پہ سارے موجود ہوتے، لائن حاضر کر کے آنکھ کے نیچے جھکا کے سارے موجود ہوتے. تو سر جب میرے لیڈر نے ڈائیلاگ بات کی نا تو یہ تو سمجھے ہماری شاید کوئی کمزوری ہے، ہماری میچورٹی ہے. آپ شیخیاں مار رہے ہیں، آپ میچورٹی کا مظاہرہ نہیں کر رہے، ورنہ تو پبلک جو پاور ہے آج بھی ہمارے پاس ہے. اور آپ لوگوں نے دیکھا اسپیکر صاحب، اور آپ لوگوں نے دیکھا کہ کل 16 تاریخ کو پشاور کے اندر چیف منسٹر علی امین گنڈا پور نے جب تمام شہداء کے لیے وہاں پہ کلخانی رکھی، سولیڈیریٹی رکھی، تو وہ تو سر پورا جلسہ بن گیا. اس کا مطلب ہے کہ جب چاہے جیسے چاہے میرا لیڈر جب آواز دے گا ہر روز اس کے کہنے کو پر عمران خان کا نام لیتے ہوئے پاکستان کا جھنڈا لہراتے ہوئے انشاءاللہ لوگ بار بار عمران خان کے کہنے کو پر نکلیں گے. اب سر میری صرف 2-3 ڈیمانڈ ہیں ان سے. سر میری ان سے ایک ڈیمانڈ یہ ہے کہ سر 9 مئی کی جو تسبیح ہے نا وہ پڑھنا چھوڑ دیں. ہر روز سر تسبیح پڑھتے 9 مئی کا مدعا بھی سر انہوں نے بڑی کوشش کی ہمارے اوپر ڈال دیں. سر اس کا جو جس کو سزا دینی تھی آپ نے دے دی اور بے گناہ لوگوں کو آپ نے ابھی تک جیل میں رکھا ہوا ہے. آج کل انہوں نے ایک اور بھی سر جنرل ریٹائرڈ فیض حمید صاحب کی بھی تسبیح پڑھنی شروع کی ہے. لیکن سر ہم ہر بار سرخرو ہو کے نکلیں گے. ایک تو سر یہ کہ 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری ہمیں چاہیے. دوسرا سر ہمیں 26 نومبر کی جوڈیشل انکوائری چاہیے. کیونکہ سر آپ نے نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائی ہیں، آپ نے لاشوں کو غائب کیا ہے، آپ نے جو لوگ سر مطیع اللہ جان سمیت رپورٹر جد میں ڈال دیے. اور ابھی بھی سر ہمارے کارکنان اس وقت غائب ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ وہ کہاں ہے. جن ہاسپٹل میں جا کے سر رپورٹنگ کر رہے تھے انہوں نے اس کے اوپر بھی مقدمے ڈال دیے. اور ابھی بھی سر ہمارے کارکنان اس وقت غائب ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ وہ کہاں ہے. تو سر میری ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کو بازیاب کرایا جائے، ہمیں بتایا جائے. اور سر لاسٹ بات، چونکہ سر ان شہداء نے ہمارا نام فخر سے بلند کیا ہے، یہ شہید جمہوریت ہے، انہوں نے سر سینوں کے اوپر گولی کھائی ہے، نہتے تھے، پاکستان کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں تھا، عمران خان کا جو ہے وہ نام یہ لوگ سر اس کے نعرے لگا رہے تھے. سر شفیق خان لونڈ کی فیملی سے ڈیرہ غازی خان سے تعلق ہے. سر ان تمام لوگوں کو اس سمے سر میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں. کیا بہادر لیڈر عمران خان کے بہادر سپاہی ہیں. آپ لوگوں نے سر جو جمہوریت کے لیے شمع روشن کی ہے، آپ کا سر تاریخ میں نام لکھا جائے گا. لیکن سر اس کا حساب سر یہ پی ایم ایل این کو فارم 47 والے وزیر اعظم کو دینا پڑے گا. اور اس کی وجہ ہے سر، اس کی وجہ ہے کہ سر یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے، یہ کرسی اگر پائیدار ہوتی تو آج یہ تمہارے پاس نہ ہوتی. میرے لیڈر خان صاحب ملک کی خاطر، عوام کی خاطر آپ بے گناہ اس وقت 500 دن بے گناہ جیل کے اندر ہیں. سر اس کو رہا کیا جائے. اگر آپ نے عمران خان کا مقابلہ کرنا ہے تو سر جداری میں کریں، بہادری میں کریں، ووٹ میں کریں، پاپولیرٹی میں کریں، ذاتیات کے اوپر مت اتریں. کیونکہ سر پہلے بھی آپ ڈوبے تھے، کل کو بھی آپ ڈوبیں گے. اور انشاءاللہ میرا لیڈر سر دوبارہ عمران خان انشاءاللہ سرخرو ہو کے آئے گا. آپ کا اسپیکر صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ نے فائنل ہمیں یہ فلور دیا. لیکن سر یہ ایک پبلک ڈیبیٹ ہے، ہمیں یہاں پہ بات کرنی ہے، اپنے علاقوں کے بھی، حلقوں کے بھی، پارٹیوں کے بھی ہم نے بات کرنی ہے. اگر سر ہمیں بات نہیں کرنے دی جائے گی تو جس طرح سر یہ سمن بکمن ہے، جس طرح یہ رات کے اندھیرے میں حملہ آور ہوتے سیاسی کارکنان کے اوپر، تو سر پھر ہم میں اور قوم کے جو مسائل ہیں اسپیشلی، چونکہ یہ جو حکومت کے ابھی اس وقت ترجمان یا منسٹر چیخ رہے تھے، چونکہ انہوں نے سانیہ ماڈل ٹاؤن کیا تھا، 16 گھنٹے انہوں نے آپریشن کیا تھا، حاملہ خواتین کے منہ کے اوپر انہیں گولیاں ماری تھی، تب بھی انہوں نے کہا تھا کہ کوئی واقعہ نہیں ہوا تھا اور سارے ثبوت دنیا کے سامنے تھے. اس کے بعد 26 نومبر کو اسپیکر صاحب 26 نومبر کو صرف پاکستان تحریک انصاف ہی نہیں، پورے پاکستان سے لوگ آئے، وہ نہتے لوگ تھے اور وہ وہاں پہ ڈی چوک میں پاکستان کا قومی ترانہ پڑھ رہے تھے. ان لوگوں نے پی ایم ایل این کی حکومت ہے ان کے اوپر بھی گولیاں چلائی. ہم پوچھ صرف یہ رہے تھے کہ گولی کس نے چلائی ہے، اس کے بھی ڈینائل میں چلے گئے. پھر یہ اے پی ایس کا واقعہ ہوا، ہمارے بچوں کو اور ہمارے ٹیچرز کو شہید کیا گیا، یہ چاہتے کہ کوئی اس کے بارے میں بات نہ کرے.